पेरिस की उस भीगी हुई शब पास्कल जिंदगी में पहली मर्तबा सेन के खूबसूरत किनारों पर अकेली न थी। सन्नान ने उसे सहारा दे रखा था और वो अपनी पूरी हिम्मत से काम लेते हुए लंगड़ाए बगैर चलने की कोशिश कर रही थी। उसका सर सन्नान के कंधे से लगा था और वो बेहद खुश नजर आ रही थी। थोड़ी दूर चलने के बाद वो दम लेने के लिए रुकती, सर उठाकर सन्नान की जानिब देखते हुए मुस्कुरा देती और फिर चलना शुरू कर देती। सन्नान ने उसके सुर्ख कोट का कॉलर उठाकर अपना हाथ उसकी गर्दन पर रख दिया। पास्कल ने एक झुरझुरी सी ली और बोली कि तुम्हारा हाथ बेहद सर्द है। सन्नान ने पास्कल के जिस्म की हल्की थरथराहट महसूस की और फौरन हाथ बाहर निकाल लिया। पास्कल ने उसका हाथ पकड़कर फिर अपनी गर्दन के पीछे रख लिया। नहीं नहीं, रहने दो, मुझे अच्छा लगता है। और फिर मुस्कुराने लगी। सन्नान ने पूछा, क्यों, क्या बात है? बोली, बस यूं ही। यूं ही क्या अब मुस्कुराने पर भी पाबंदी है? सन्नान ने कहा कि अब हर काम अकेले करने पर पाबंदी है, सेन के किनारों में सिर्फ घूमने से लेकर मुस्कुराने तक। पास्कल बोली, मुझे यूं महसूस होता है जैसे मेरी खाला ने गलत कहा था। इस वक्त जिन जज्बात की आंच मुझ तक पहुंच रही है उनमें सिर्फ हमदर्दी और रहम नहीं। सन्नान ने हौले से कहा और मुस्कुरा दिया। उनके दाएं और बाएं शहर के दोनों हिस्सों को दरियाए सेन के ऊपर तामीर करदा मुतअद्दिद मुरस्सा और मुरक्का पुल एक दूसरे से मिला रहे थे। उनके आहनी महराब, उन पर नक्श बेल बूटे और दर्जनों मुजस्मे बेहद दीदाजेब हैं। पुलों पर रोशनी के लिए कदीम तर्ज के खंबे नस्ब हैं जिनसे फूटती हुई हल्की रोशनियां अब सेन के गदले पानी पर मुनक्किस हो रही थीं। फ्रांसीसी मौसीकारों ने जहां अपने नगमों में पेरिस के माह अप्रैल के निखार और फिर मौसम खिजां की उदास शामों की तारीफों के पुल बांधे हैं, वहां उन्होंने दरियाए सेन के इन पुलों की मध्य में भी पेरिस के पुलों तले जैसी शोरा आफाक धुनें तख्लीक की हैं। ऐसी लाजवाल धुनें जिन्हें सुनकर खूबसूरती का एक हमागीर एहसास जज्ब हो जाता है। वो दोनों जब कभी किसी पुल के नीचे से गुजरते तो ऊपर सड़क पर चलने वाले लोग पास्कल को लंगड़ाते देखकर लम्हा भर के लिए ठिठक जाते, और जब उन्हें एहसास होता कि वो किसी हादसे का शिकार नहीं बल्कि वैसे ही अपाहिज है, तो उनके चेहरे उन तमाम जज्बात का आईना बन जाते जिनके खदशे का इजहार पास्कल कर चुकी थी। बूढ़ियां खुसर फुसर करती और जवान लड़कियां। लेकिन पास्कल इन रहम भरी नजरों से बेनियाज सन्नान के कंधे पर सर रखे आज सिर्फ सेन के गदले पानी की तरफ देख रही थी, जैसे कह रही हो कि ए अजली सेन, मुझे जी भर कर देख लो, मैं आज तुम्हारे किनारों पर अकेली नहीं। सन्नान का खुनक हाथ अब पास्कल की गर्दन की तमाजत से उसके जिस्म का एक हिस्सा बन चुका था। वो आज इस खूबसूरत लड़की को सहारा देते हुए अजीब सी लज्जत महसूस कर रहा था, जैसे हमदर्दी और प्यार के इस हसीन इम्तिजाज के बगैर अब तक उसकी जिंदगी गैर मुकम्मल रही हो। जैसे वो इतने तवील फासले आज की शब दरियाए सेन के किनारे इस अपाहिज लड़की को सहारा देने के लिए तय करके आया हो। उनके बाएं हाथ पर हर चंद मिनट के वक्फे के बाद सयाहों से भरी कोई कश्ती सेन के पानियों को चीरती हुई गुजर जाती। उनकी छतें एम्स्टरडैम की नहरों में चलने वाली कश्तियों की मानंद शीशे की थीं और बाहर से कश्ती का अंदरूनी हिस्सा और उसमें सवार मुसाफिर बखूबी नजर आते थे। एक और कश्ती गुजरी जिसे पानी में रवां एक चलता फिरता रेस्टोरेंट कहा जाए तो बजा होगा। कश्ती के चारों तरफ रंग बिरंगे कुमकुमे लटक रहे थे। लोग शीशे की छत तले बारिश से महफूज दरियाए सेन के किनारों पर वाक़े तारीखी मकामात देखने की बजाय नाव नोश में मसरूफ थे। वेटर खुराक की तश्तरियां हाथों पर उठाए इधर उधर भाग रहे थे और चंद नौजवान जोड़े हल्की बारिश की परवाह किए बगैर अरशे पर महवे रक्स थे। पास्कल रुक कर बोली कि मेरा जी चाहता है कि कभी मैं भी ऐसे कश्ती नुमा रेस्टोरेंट में सवार होकर सेन की सैर करूं। और वो लम्हे भर के लिए रुक गई, लेकिन मैं तो रक्स भी नहीं कर सकती। सन्नान ने उसका कंधा थपथपाते हुए कहा कि इससे क्या फर्क पड़ता है, रक्स तो अलामत है मुसर्रत और शादमानी की, और ये जज्बात बेहंगम उछल कूद के बगैर भी तो महसूस किए जा सकते हैं। वो बोली कि तुम्हारे पास मेरे हर एतराज का जवाब मौजूद है। सन्नान ने कहा कि इसलिए बेहतर यही है कि तुम इस किस्म के एतराज ना करो। वो बोली, रक्स तो मैं फिर भी कर ना पाऊंगी। सन्नान ने कहा कि मैं खुद रक्स नहीं कर सकता, वरना तुम्हारे इस ख्याल को बातिल साबित कर देता। पास्कल ने कहा, मैं सिखा दूंगी। मंजूर है। तो फिर पास्कल उसकी गिरफ्त से अलहदा हुई और एक कदम पीछे हटकर अपने दोनों हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिए। अभी यहाँ पर दरियाए सेन के किनारे। सन्नान उसकी मासूमियत पर मुस्कुरा दिया। पास्कल ने अपनी बाहें उसके कंधों पर रख दी और बोली कि बिल्कुल मुश्किल नहीं, मेरी हालत हमेशा से ऐसी तो न थी। 5 साल पेशतर मैं भी रक्स कर सकती थी।
सन्नान ने ऊपर सड़क की जानिब देखा तो वहां चंद राहगीर उन दोनों को बड़ी दिलचस्पी से देख रहे थे। उसने आहिस्ता से पास्कल के दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर नीचे कर दिए और बोला कि फिर कभी सही, और फिर यहाँ मौसीकी भी तो नहीं है। वो बोली कि मुसर्रत और शादमानी के इन जज्बात के इजहार के लिए मौसीकी भी लाजमी नहीं है। मुझे वॉल्ट्स की एक प्यारी धुन याद है, मैं उसे गुनगुना सकती हूँ। सन्नान ने हंसते हुए कहा कि धुन गुनगुनाने की बजाय तुम बेशक यहाँ गाना शुरू कर दो, मगर रक्स का सबक कल सही। पास्कल ने बच्चों की तरह हथेलियां भींचकर मचल कर कहा कि नहीं, आज इसी शाम। सन्नान बोला कि जरा सड़क की जानिब निगाह करो, वहां तमाशाई जमा हो रहे हैं। कल। पास्कल ने होंठ भींच कर कहा कि बुज़दिल, और हाथ नीचे कर लिए। सन्नान ने आगे बढ़कर उसे फिर सहारा देने की कोशिश की तो पास्कल कहने लगी कि नहीं, मैं थोड़ी दूर तक खुद चलने की कोशिश करूंगी, और उसके आगे चलने लगी। कुछ देर बाद सन्नान ने उसको पुकारा, पास्कल। उसने बगैर पीछे देखे कहा, हाँ। सन्नान ने पूछा, तुम्हारा कोई दोस्त लड़का नहीं है? मेरा मतलब है। पास्कल बोली, कल तक तो नहीं था। सन्नान ने कहा, इज्जत अफजाई का शुक्रिया, लेकिन क्या? पास्कल रुक गई। वो बोली, क्या मैं अब फिर तुमसे अपने अपाहिजपन का शिकवा शुरू कर दूं? सन्नान ने कहा, मेरा मतलब है नॉटिंगम और पेरिस में दर्जनों ऐसे लड़के होंगे जो तुम्हारी रफाकत के ख्वाहिशमंद होंगे। वो शायद तुम्हारी सर्दमहरी की बिना पर अपना मुद्दा बयान नहीं कर पाते। पास्कल ने कहा, हाँ, दर्जनों की बजाय सैकड़ों लड़के हैं, मगर तुम्हारा ये ख्याल गलत है कि वो सब मेरी रफाकत के ख्वाहिशमंद हैं। पास्कल निहायत संजीदा थी। तुम शायद मगरबी रस्म व रिवाज से अच्छी तरह आशना नहीं हो। यहाँ जब कोई लड़का किसी लड़की से मिलने की ख्वाहिश का इजहार करता है तो वो चाहता है कि लड़की उसके साथ रक्स करे, सिनेमा की पिछली नशिस्तों पर बैठकर बोसो किनार करे, और फिर अगर हो सके तो चंद रोज के बाद उसे आखिरी मेहरबानी से भी नवाज दे। इन चीजों में से चंद एक के लिए मैं जिस्मानी तौर पर माजूर हूँ और कुछ मेरे इखलाकी उसूलों की जद में आ जाती हैं, मगर तुम मुझसे ये सब क्यों पूछ रहे हो? बस कोई खास बात तो नहीं। फिर भी यूं ही मुझे ख्याल आ गया था कि मैं तो सयाह हूँ, कल को जब आने वाले कल की बातें मत करो, मैंने आज तक सोचा ही नहीं। पास्कल के लबो लहजे से जाहिर था कि वो इस मौजू पर गुफ्तगू करना पसंद नहीं करती। दरिया के किनारे चलते हुए वो दोनों मशहूर कलीसा नॉटर डैम के दामन में पहुंच गए, जिसे आज रात खुसूसी तौर पर तेज कुमकुमों से रोशन किया गया था। 800 बरस कदीम इस कलीसा में इनकलाब फ्रांस के दौरान मजहबी बुजुर्गों के मुजस्मे हटाकर वहां रूसो जैसे इनकलाबियों के मुजस्मे नस्ब करके उसे मसलक फहम करार दे दिया गया था। नेपोलियन की रस्म ताजपोशी भी इसी कलीसा में हुई थी। सन्नान ने पास्कल की जानिब देखा तो वो कलीसा के बुलंद बाला मीनारों, खूबसूरत कुंगरों, खौफनाक मुजस्मों और बड़े घड़ियाल में खोई हुई थी। वो किसी गहरी सोच में गुम थी। सन्नान ने कहा कि तुम्हारे खूबसूरत ख्यालों के लिए एक पैनी का सिक्का। ये लंदन के कानकुनी मजदूरों का एक मुहावरा था जिसका मतलब था, क्या सोच रहे हो, हमें भी तो मालूम हो। वो बोली कि मेरे ख्यालात इस वक्त इतने खूबसूरत नहीं हैं कि उनके लिए एक पैनी का सिक्का जाया किया जाए। सन्नान ने हंसकर कहा कि कम से कम इंग्लिस्तान में इससे कम मालियत का सिक्का नहीं होता, वरना मैं उसका नाम ले लेता। और फिर संजीदा होकर पूछने लगा कि क्या सोच रही हो पास्कल? वो बोली, तुमने विक्टर ह्यूगो का नाम सुना होगा। सन्नान ने खुशदिली से कहा कि मौसूफ को शायद लिखने लिखाने का शौक था। वो बोली कि फ्रांस का सबसे बड़ा अदीब ह्यूगो, उसने एक नॉवल लिखा था, हंचबैक ऑफ नॉटर डैम। सन्नान ने कहा कि मैंने भी पढ़ने की कोशिश की थी, मगर उसमें कदीम पेरिस के गली कूचों की इतनी तफसील थी कि बीच में ही छोड़ दिया। पास्कल ने कहा कि मेरे पास ये नॉवल है, मैं कल लाऊंगी, फिर पढ़ लेना। सन्नान ने कहा, पेशगी शुक्रिया, लेकिन क्या अब मैं तुम्हारे ख्यालात के लिए एक और पैनी का नजराना पेश करूं? वो बोली कि हंचबैक ऑफ नॉटर डैम का मरकजी किरदार एक बदसूरत कुबड़ा था जो इसी कलीसा में वो सामने वाला घड़ियाल बजाने पर मामूर था। सन्नान ने गिरह दी कि हाँ, और फिर उसे एक बकरी वाली खाना बदोश लड़की से मोहब्बत हो गई। पास्कल ने कहा कि मैं उसी के बारे में सोच रही थी कि उसे एक बेहद खूबसूरत खाना बदोश लड़की से मोहब्बत तो हो गई, लेकिन उस कुबड़े, उस अपाहिज को कभी अपनी करीहुन नजरी का ख्याल ना आया। पास्कल की नजरें कलीसा के संगलाख दरो दीवार पर लगी थी। वो इन्हीं बुलंद मीनारों पर चढ़कर किसी कोने खुदरे में उगे हुए जंगली फूल अपनी महबूबा के लिए तोड़ लाया करता था। सन्नान ने मौजू बदलने की कोशिश करते हुए कहा कि वो सिर्फ एक नॉवल का किरदार था, फर्जी किरदार। पास्कल ने कहा कि आखिर बदसूरत लोगों को भी तो मोहब्बत ऐसे जज्बे की चाहत होती है
ان کا دل تو یہ بات نہیں مانتا نا کہ وہ بدصورت ہونے کی بنا پر محبت سے محروم کر دیے جائیں۔ سنان نے کہا کہ اس وقت تو میرے سامنے نہایت خوبصورت لوگ ہیں اور میں نوٹر ڈیم کے بدصورت کبڑے کے بارے میں باتیں کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑا، آؤ آگے چلتے ہیں۔ وہ بولی کہ نہیں، اب میں نہیں چل سکتی۔ اس نے سنان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میں آج چلتے چلتے بہت دور تک آ گئی ہوں اور زیادہ چلنے سے میرے ٹخنے میں شدت کا درد اٹھنے لگا ہے جو کئی ہفتوں تک رہتا ہے۔ سنان نے کہا کہ تم اگر پسند کرو تو میں تمہیں ٹیکسی پر گھر چھوڑاؤں۔ نہیں، پاسکل نے جلدی سے کہا، میں ابھی گھر نہیں جانا چاہتی۔ سنان نے کہا، میں تمہیں کل بھی تو ملوں گا، بہتر یہی ہے کہ تم اب آرام کرو۔ پاسکل نے ایک دم سختی سے کہا کہ نہیں، میرا مطلب ہے اگر تم خود جانا چاہتے ہو تو دوسری بات ہے، میں ابھی تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ سنان نے ہاتھ پھیلا کر کہا کہ مجھے تو فرصت ہی فرصت ہے، بالکل فرصت، تو آؤ پھر کہیں بیٹھ جائیں۔ پاسکل نے بے حد لجاجت سے کہا۔ سڑک کی اونچی دیوار کے ساتھ دریا کے کنارے بے شمار بینچ پڑے تھے جن پر یا تو آوارہ گرد بوڑھے اونگ رہے تھے اور یا پھر نوجوان جوڑے نیم دراز تھے۔ بارش چونکہ تھم چکی تھی اس لیے پاسکل نے برساتی اتار دی اور ایک بینچ پر بچھا کر دونوں وہاں بیٹھ گئے۔ مصیبت یہ ہے کہ میرا لنگڑا پن اس قسم کا ہے کہ اگر بیساکھیوں کا سہارا لوں تو چلنے میں اور بھی دقت ہوتی ہے، میرے کندھوں میں درد ہونے لگتا ہے۔ اس کی آنکھیں بھیگ چکی تھیں۔ پھر وہی شکایتیں۔ میں شکایت تو نہیں کر رہی، اس نے اپنے لب بھینچ کر معذرت بھرے لہجے میں کہا، میرے لیے تو یہ روزمرہ کی عام سی باتیں ہیں، میں تمہیں صرف اپنی زندگی کے بارے میں بتا رہی ہوں۔ وہ رات گئے تک اس بینچ پر بیٹھے سین کے گدے پانیوں میں رواں روشن کشتیوں اور دوسرے کنارے پر پھیلے ہوئے پیرس کو تکتے رہے اور باتیں کرتے رہے، ایسی باتیں جو بادی نظر میں بے حد معمولی اور غیر اہم معلوم ہوتی ہیں، مگر انہی باتوں میں اگر پیار اور چاہت کے جذبات کی لو ہو تو وہ ایک گہری مسرت اور حقیقی خوشی کا منبع بن جاتی ہیں۔ کلیسا نوٹر ڈیم کے گھڑیال کی گمبھیر آواز اس پرسکون اور خوبصورت ماحول پر ٹوٹ کر گری۔ 12 بج رہے تھے۔ میرا خیال ہے اب ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے، پاسکل نے اس کے کندھے سے سر اٹھاتے ہوئے کہا۔ خالہ نے 11 بجے تک آنے کا کہا تھا۔ وہ دونوں بینچ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ سنان نے اپنی برساتی اٹھائی اور وہ کنارے کے ساتھ سڑک جانے والی سیڑھیاں طے کر کے نوٹر ڈیم کے سامنے چوک میں آ گئے۔ سنان نے کہا کہ میں تمہیں ٹیکسی پر گھر چھوڑاتا ہوں۔ وہ بولی کہ میری خالہ کا فلیٹ یہاں سے کافی دور ہے، میں اکیلی چلی جاتی ہوں۔ سنان نے کہا، میں نے کہا تھا نا کہ آج سے ہر کام اکیلے کرنے پر پابندی ہے۔ پاسکل نے ہنس کر کہا کہ مجھے یہ پابندی منظور ہے۔ چوک کے کونے میں چند ٹیکسیاں کھڑی تھیں۔ سنان نے ایک ٹیکسی کا پچھلا دروازہ کھول کر پہلے پاسکل کو بیٹھنے میں مدد دی اور پھر خود سوار ہو گیا۔ کہاں چلیے گا؟ ڈرائیور جو اگلی نشست پر بیٹھا اونگ رہا تھا سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ پاسکل نے اسے اپنے فلیٹ کا پتہ بتایا اور ٹیکسی پیرس کی ویران گلیوں میں دوڑنے لگی۔ یوں لگتا تھا کہ جیسے پیرس کی شبینہ رنگینیوں کے قصے محض افسانہ ہیں اور یہاں کے لوگ بھی دوسرے بڑے شہروں کی طرح شریفانہ زندگی بسر کرتے ہیں۔ پاسکل نے اسے بتایا کہ اس قسم کی تمام زندگی شہر کے ایک خاص حصے پگال میں ہوتی ہے اور وہاں پر رات کو بھی دن کی سفیدی کا سما ہوتا ہے۔ پگال کے چھوٹے سے علاقے میں جتنی شبینہ کلبیں اور شراب خانے ہیں اتنے یورپ کے کسی اور شہر میں نہیں۔ تمہیں کبھی وہاں جانے کا اتفاق ہوا ہے؟ ہاں، میں ایک مرتبہ مولان روج کلب میں اس کے تاریخی پس منظر کی خاطر صرف جھانکنے کے لیے گئی تھی۔ تمہیں معلوم ہے کہ اس کلب میں مشہور فرانسیسی رقص کان کان پہلی مرتبہ پیش ہوا تھا۔ سنان نے اس کان کان رقص کا نام پہلی مرتبہ سنا تھا، اس لیے چپکا ہو رہا۔ ایک اور علاقہ مومارت نام کا بھی ہے، مصوروں، آوارہ گردوں اور طوائفوں کے علاوہ وہاں کوئی بھی نہیں رہتا، سخت بدنام ہے۔ سنان پشیمان ہو کر کھانسا۔ اب میں اپنے آپ کو کس زمرے میں شمار کروں؟ کیوں؟ اب میں تمہیں بتانا بھول گیا تھا کہ میں بھی مومارت میں ہی رہتا ہوں۔ پاسکل نے شرارت سے اسے چھیڑا کہ اچھا، اسی لیے اس روز مجھ سے ملنے نہیں آئے۔ مل گئی ہوگی تمہیں کوئی کالے بالوں والی ڈائن۔ سنان ایک لمحہ بھر کے لیے گھبرا گیا اور پھر بولا کہ کالے بالوں والی؟ یہ ضروری نہیں کہ ڈائن کے بال کالے ہی ہوں، سنہرے بھی تو ہو سکتے ہیں۔ پاسکل نے ہنس کر کہا کہ تم تو ذاتیات پر اتر آئے ہو۔ ٹیکسی ڈرائیور شاید انگریزی میں شدھ بدھ رکھتا تھا، اس لیے وہ بھی دانت نکالنے لگا۔ ٹیکسی کانکارڈ چوک سے نکل کر اب شانزے لیزے کی چوڑی سڑک پر جا رہی تھی، جو پیرس اور دنیا کی سب سے خوبصورت سڑک کہلوانے کے باوجود ناہموار اور کھردرے پتھروں سے بنی ہوئی تھی۔
میں نے تمہارے اس صوبیدار دل نواز کی یہ بات کہ پیرس کی سڑکیں شیشے کی ہیں جب خالہ کو بتائی تو وہ بے حد محظوظ ہوئیں۔ دوسری بات کا ذکر نہیں کیا۔ کون سی دوسری بات؟ وہی نیلی آنکھوں والی۔ پاسکل نے اپنی ہنسی روکنے کی ناکام کوشش کی نہیں اور باہر دیکھنے لگی۔ سامنے فتح کی محراب نظر آ رہی تھی جو رات کے اس پہر بھی پیرس کی اکثر تاریخی یادگاروں کی طرح روشنیوں سے منور تھی۔ محراب کے گرد ٹریفک کے بڑے چکر کے گرد گھوم کر ٹیکسی ایونیو فاک میں مڑ گئی۔ تھوڑی دیر بعد نیولی کا پل آ گیا۔ یہاں سے بائیں ہاتھ کو موڑ لو، پاسکل نے ڈرائیور کو ہدایت کی۔ کمال ہے، سنان نے حیران ہو کر کہا کہ یہ تو بوئے ڈی بولان کا علاقہ ہے۔ پاسکل نے پوچھا کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ اس نے کہا کیمپنگ گراؤنڈ کو بھی تو یہی راستہ جاتا ہے، اس روز میں یہیں سے تو ممارت گیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم میری خالہ کے فلیٹ کے عین نیچے سے گزرے تھے۔ اگر میں کھڑکی میں بیٹھی ہوتی تو ضرور تمہیں اوپر بلا لیتی، اور اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم یہیں آس پاس رہتی ہو تو تمہارے فلیٹ کے عین نیچے اپنا خیمہ نصب کر لیتا۔ تھوڑی دور چلنے کے بعد ٹیکسی پاسکل کی ہدایت کے مطابق بائیں ہاتھ پر ایک خوبصورت سہ منزلہ مکان کے پھاٹک کے اندر داخل ہو گئی۔ سنان نے ٹیکسی سے اتر کر پاسکل کو سہارا دیا اور وہ باہر نکلی۔ میرے کمرے کی روشنی جل رہی ہے۔ پاسکل نے دوسری منزل پر واقع فلیٹ کی طرف اشارہ کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ خالہ میرا انتظار کر رہی ہیں۔ سنان نے پوچھا کہ کل کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ہاں، اب میں کل کے بارے میں سوچ سکتی ہوں۔ تم اوپر فلیٹ میں کیوں نہیں چلتے؟ ایک پیالی کافی پی کر چلے جانا۔ پاسکل نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اور خالہ کو بھی تو مل لینا۔ سنان نے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے کہا جی نہیں، مجھے تمہاری خالہ کا سامنا کرنے کی تاب نہیں۔ یہی ہے نا جو لندن سے تمہارے ساتھ آیا تھا اور پھر غائب؟ نہ بھائی۔ پاسکل بے تحاشا ہنسنے لگی۔ تم تو واقعی بزدل ہو۔ ویسے میری خالہ بے حد اچھی ہیں، دراصل وہ مجھے اداس دیکھ کر خود بھی پریشان ہو جاتی ہیں اور اسی لیے وہ آج پچھلے پہر تمہارے ساتھ قدرے سختی سے پیش آئیں۔ سنان نے گھڑی پر نظر ڈالی تو 1 بجنے کو تھا۔ نہیں، کسی اور روز صحیح، اس وقت وہ مجھے اسی بات پر چھڑکنا شروع کر دیں گی کہ میں نے ان کی پیاری بھانجی کو 11 بجے کی بجائے 1 بجے تک کیوں پریشان کیا۔ موسیور، ٹیکسی ڈرائیور نے جو اب تک بڑے تحمل سے اپنی نشست پر بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا، سنان سے مخاطب ہو کر کہا کہ اگر میرا کام ہو گیا ہے تو مجھے کرائے کی رقم دے کر فارغ کریں۔ سنان نے ڈرائیور کی طرف مڑ کر کہا کہ صرف 1 منٹ، اور پھر جلدی سے پاسکل سے کہنے لگا کہ رات کے اس پہر مجھے واپس ممارت پہنچنے کے لیے اور کوئی ٹیکسی نہیں ملے گی۔ تم مجھے کل کے بارے میں بتا دو، اگر تم کل مجھ سے ملنا چاہتی ہو تو۔ وہ بولی کہ میں تو تمہیں اب بھی ملنا چاہتی ہوں، کل تو بہت دور ہے۔ ٹیکسی ڈرائیور نے اب کی مرتبہ ہارن بجا دیا۔ سنان نے لجاجت سے کہا کہ بھائی پاسکل پلیز۔ وہ بولی کہ تم اور اندر کل صبح میرے فلیٹ پر کیوں نہیں آ جاتے؟ دوپہر کے کھانے کے بعد ہم باہر چلیں گے۔ سنان نے ٹیکسی کا دروازہ کھولا اور کہا کہ تو پھر کل صبح، اور اندر بیٹھ گیا۔ ڈرائیور نے بقیہ سگریٹ کھڑکی سے باہر پھینکا اور چابی گھما کر ٹیکسی سٹارٹ کر دی۔ ٹیکسی حرکت میں آئی تو پاسکل نے جو کھڑکی کے پاس ہی کھڑی تھی شیشہ بجایا۔ سنان نے شیشہ سرکا کر نیچے کیا تو اس نے اپنا ہاتھ آگے کر دیا۔ شب بخیر، سنان نے ہاتھ ملاتے ہوئے جواب دیا۔ شب بخیر پاسکل۔ ٹیکسی مکان کے پھاٹک سے باہر نکلی تو سنان نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ پاسکل دروازے کی سیڑھیوں پر ایک خوبصورت مجسمے کی مانند ساکن کھڑی تھی اور مدھم روشنی میں اس کا سرخ کوٹ چمک رہا تھا۔ واپسی پر سنان ٹیکسی میں خاموش بیٹھا سگریٹ پیتا رہا اور پاسکل کے بارے میں سوچتا رہا۔ اسے احساس ہوا کہ پیرس جیسا شہر جہاں حقیقی جذبات سے آری نقش کبھی بھی دیرپا نہیں ہوتا، اور اسی لیے وہ پچھلے 2 روز میں ہی یہاں سے اگیا تھا۔ جس شہر کو وہ صبح ہسپانیہ جانے کے لیے چھوڑ رہا تھا، اسی شہر سے روانگی کا تصور اب اس کے بس کی بات نہ تھی۔ سنان، پاسکل اور پیرس لازم و ملزوم بن چکے تھے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے، اسے لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ ساتھ ساتھ ہمارے فیس بک پیج کو فالو کیجئے جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، اور فیس بک پر بھی اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے، سبسکرپشن کے بٹن پر کلک کیجئے اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ کو ہماری تمام اپڈیٹس فوراً ملتی رہیں، اور ساتھ ساتھ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔
ہم مزید ویڈیوز لے کر جلدی حاضر ہوں گے. اپنا بے حد خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.